बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं मुल्क से बाहर निकला था उम्रे की नीयत से, और बीच में प्रोग्राम था कि 3-4 दिन दुबई में स्टे करूँगा और आगे उम्रे के लिए इंशाअल्लाह ताला निकलूँगा। तो अभी दुबई में मौजूद हूँ और इरादा था कि इतने दिन आपसे डिस्कनेक्ट होऊंगा, और जो फोकस है, ऑब्जेक्टिव है जिसके लिए निकला हूँ, अल्लाह ताला की इबादत और खाना काबा में और रोज़ा रसूल पे हाज़िरी, उसी पे अपनी तवज्जो मरकूज़ रखूँगा। लेकिन आज दुबई में हूँ तो बहुत सारे लोगों की ईमेल्स आई, मैसेज आए और मुझे काफ़ी कॉल्स भी आई कि जो मौजूदा सिचुएशन है, सूरत हाल है मुल्क की, उसके ऊपर मैं वीलॉग करूँ। ख़ास तौर पे जो आज आर्मी अफसर के साथ एक वाक़या हुआ और उसके जो रिपलिंग इफेक्ट चल रहे हैं, उसके ऊपर मैं बातचीत करूँ। नाज़रीन कराम, इससे पहले कि मैं शुरू करूं, आपसे दरख्वास्त है कि इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और अगर आप महसूस करें तो दूसरे लोगों को भी इसको फॉरवर्ड कर दें। मैं शुरू करना चाहता हूं कि जब पीटीआई की गवर्नमेंट थी, उस वक्त कहा यह जा रहा था कि आर्मी जो है हैंड्स एंड ग्लव्स है और एक पेज पे है पीटीआई गवर्नमेंट के साथ। और उस पूरे 3.5 साल में आर्मी के खिलाफ जिस तरह मुस्लिम लीग नून की क़यादत ने, हाईएस्ट क़यादत ने एक रवैया बरकरार रखा, नवाज शरीफ साहब ने और मरीम नवाज साहबा ने ख़ास तौर पे, और जलसों में, ओपन डिस्कशन में, हर फोरम के ऊपर फ़ौज को जितनी गालियां दी गई, जितने कोसने दिए गए, और ख़ास तौर पर हमारी क़यादत को, हमारे सिपा सालार को और DGISI को जिस तरह प्रेशर में लाया गया और इल्ज़ामात की बुछाड़ की गई, उसकी दुनिया में कोई मिसाल नहीं मिलती। बहुत गम गुस्सा पाया जाता था फ़ौज के ऑल रैंक्स में और उन रिटायर्ड अफसर में भी, जिनमें हम भी शामिल हैं, कि इस पे कोई एक्शन क्यों नहीं लिया जाता। कानून में सब कुछ मौजूद है कि फ़ौज के ख़िलाफ़ आप किसी फोरम पे इस तरह की बातें नहीं कर सकते, लेकिन उसके बावजूद गवर्नमेंट खामोश बैठी रही। समझो इससे इंस्पायर होके जो एक सो कॉल्ड सहाफ़ी बनते हैं, अहमद मीर, उन्होंने फ़ौज को वो कुछ कह दिया कि ये बेगैरत हैं। 2 दफ़ा उन्होंने कहा ये बेगैरत हैं, इनके टैंकों को जंग लगा हुआ है। और फिर उन्होंने कहा ये जर्नैल जो है इसराइल के एजेंट हैं। एक और फोरम पे तकरीर करते हुए उन्होंने कहा था। ये सब कुछ भी कह दिया। हमें यह था कि पीटीआई की गवर्नमेंट उन सब लोगों के खिलाफ एक्शन लेगी और फ़ौज और उसके रैंक और फाइल को सेटिस्फाई करेगी। लेकिन बहुत अफसोस से कहता हूँ कि 3.5 साल हम इंतजार में रहे, किसी के खिलाफ कोई एक्शन नहीं लिया गया। और ये एक इंटरनेशनल साजिश है कि फ़ौज के ख़िलाफ़ आप इस तरह की एक मुहिम चलाएं ताकि फ़ौज को डिस्क्रेडिट कर दिया जाए लोगों की नज़रों में, और इसको कमज़ोर करके लोगों को उसके सामने खड़ा कर दिया जाए। ये हुआ और किसी के ख़िलाफ़ कोई एक्शन ना हो सका। पीटीआई गई, मुस्लिम लीग नून आ गई। मैं पहले मुस्लिम नून की हुकूमत के वाक़यात बयान करना चाहता हूँ कि मरीम नवाज साहबा ने एक वर्कर्स कॉन्फ्रेंस में खड़े होकर, सोशल मीडिया वर्कर्स कॉन्फ्रेंस कर रही थी, उसमें ये तक नारे लगवाए जो मंजूर पश्तीन लगवाता था, ये जो दहशत गर्दी है इसके पीछे वर्दी है, और पाक फौज मुर्दाबाद के नारे भी लगवाए गए वहाँ पे। हम ये सब कुछ सुनते रहे, सहते रहे, लेकिन हमें सेटिस्फाई करने के लिए कुछ नहीं किया गया। उसके बाद पीटीआई गई, मुस्लिम लीग नून की गवर्नमेंट आ गई। मुस्लिम लीग नून ने आते ही वो होलीगनिज्म शुरू किया। पहले तो मैरिट में लोगों को मारा पीटा, और ये एक इब्तिदाइया था, इंट्रोडक्शन था, दिया गया कि हम अभी ये रवैया रखते हैं। उस रवैये को एंडोर्स किया मरीम नवाज साहबा ने अगले दिन। उन्होंने कहा अभी ये पुरानी मुस्लिम लीग नून नहीं है, हम जवाब देंगे। पहले भी उनका नारा था मुज़ाहमत होगी तो मुफाहमत होगी, और शायद इस नारे ने उनको पे बैक किया है और मज़ीद वो इसको आगे लेके चलने की ख्वाहिशमंद है। इसके फॉलोअप में अता तारड़ साहब जो हैं, उन्होंने कल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने कहा आपने मैरिट का एक ट्रेलर देख लिया, ये एक ट्रेलर है, जो भी हमारे खिलाफ बोलेगा अभी हम उसको ऐसा जवाब देंगे, मारेंगे, पीटेंगे, ये करेंगे। ये मुल्क है या क्या है? क्या प्राइम मिनिस्टर साहब जो मौजूदा बन गए हुए हैं, जिस तरह भी बने, धक्के दोस्त तांदली से और लोगों की ज़मीर खरीद के वो बन गए हुए हैं, वो इसका जवाब देंगे कि इस मुल्क में क्या ये लाकानूनियत क्या है? अगर कोर्ट सारी बंद है, कोई एक्शन नहीं ले रही, लोगों के खिलाफ जो कानून है वो हरकत में नहीं आ रहा, और कोर्ट से कोई फैसले नहीं निकल के आ रहे, लोग सारे के सारे वहाँ पे बैठे हुए हैं, केसेस चल रहे हैं 20-30 सालों से, और जो मुजरम है उठ के बाहर जा रहे हैं,
اور جن پہ فرد جرم لگنی ہے وہ پرائم منسٹر بن رہے ہیں اور کوٹوں سے لوگوں کا اعتماد اٹھ رہا ہے، تو اس صورت میں کیا گورنمنٹ بھی ہاتھ پہ ہاتھ بیٹھی رہے گی، ان چیزوں کو ری انفورس کرتی رہے گی؟ کیا ان چیزوں کو آگے بڑھاتی رہے گی گورنمنٹ؟ یہ چلتا رہے گا؟ اگر یہ کلچر ہے کسی گورنمنٹ کا تو یہ نامنظور ہے ہمیں۔ لوگ یہ نہ ہو گورنمنٹ کو اپنے ہاتھ میں لے لیں اور قانون کو اپنے ہاتھ میں لے لیں۔ یہی ہوا تھا، آپ دیکھ لیں جو فرانس کا ریولوشن آیا تھا، اس وقت بھی کروکس جو تھے وہ لوگوں کے ساتھ ایسے ہی سلوک کر رہے تھے اور لوگوں نے کروکس کو زندہ چلا دیا تھا۔ یہاں پہ یہ نوبت نہ آنے دیں، کچھ اس پہ آپ کو ججمنٹ کالز لینی پڑیں گی، چیزوں کو ٹھیک کرنے کے لیے، چیزوں کو آگے بڑھانے کے لیے کوئی بہتری لانی پڑے گی اپنے رویے میں، قانون میں اور کورٹس میں۔ کیا ہوا کل؟ ایک سرونگ آرمی افسر کو جس طرح زود و کوب کیا گیا، اس کو ہیوملیٹ کیا گیا، اس کو بے عزت کیا گیا، اس کی مثال شاید آج تک پورے پاکستان ہسٹری میں نہ ہو۔ یہ کیوں ہوا؟ اس لیے ہوا جو میں نے ایک پہلے تمہید آپ کو باندھی ہے کہ جب پی ٹی آئی کی گورنمنٹ تھی اس وقت جس طرح بے عزت کیا گیا آرمی کو، اگر اسی وقت کوئی ایکشن لے لیا جاتا یہ چیزیں نہ ہوتی۔ اس کے بعد جب مسلم لیگ آئی ہے اور یہ سیریز آف ایکشن ہوئے، دھمکیاں، دونس، لادلی، میریٹ والا قصہ، اسی وقت ایکشن لے لیا جاتا یہ نہ ہوتا۔ اتنی بڑی زیادتی فوج کے خلاف، اور پھر ایک اور مہم جاری ہے فوج کے خلاف جہاں فوج کو گالیاں دی جا رہی ہیں، اوپنلی دی جا رہی ہیں، جلسوں میں دی جا رہی ہیں۔ کیا اب سب لوگ فوج کی وہ قربانیاں بھول گئے؟ وہ 10,000 شہادتیں اس وار آن ٹیرر میں بھول گئے؟ کیا وہ بھول گئے کہ کیا فوج آپ کے دشمنوں کو کیا پیغام اور کس طرح سبق سکھاتی رہی ہے؟ اس نیشن کے لیے فوج نے کیا کچھ نہیں کیا؟ کیا آپ بھول گئے کہ اس وار آن ٹیرر میں کس طرح پیس لا کے آپ کے حوالے کیا، کس طرح کراچی کو روشنیہ کا شہر بنایا، کس طرح بلوچستان میں وہاں پہ جو ٹیررزم چل رہا تھا اس کو ڈائی ڈاؤن کیا، اس کو پھر سیدھا کر کے گورنمنٹ کے حوالے کیا؟ کیا آپ سوات اور وہ وانا سارا کچھ بھول گئے؟ اس کے باوجود آپ اپنی فوج کو اتنا زیادہ ڈسکریڈٹ کرنا چاہتے ہیں؟ آپ کو اندازہ ہونا چاہیے کہ یہ آبجیکٹو کس کا ہے؟ یہ آپ کے دشمنوں کا آبجیکٹو ہے کہ آپ فوج کو ڈسکریڈٹ کریں، اس کو کمزور کریں اور اس کو عوام کے سامنے پچ کر کے کھڑا کر دیں، پھر وہ اپنے مقصد پورے کر سکتے ہیں۔ جب وہ فوج کو ویک کریں گے، عوام کو پچ کریں گے اس کے سامنے لا کے، پھر وہ لیبیا، پھر وہ عراق، پھر وہ سیریا والا حال آپ کے ساتھ کریں۔ آپ ذرا غور سے سمجھیے کہ فوج کے خلاف یہ سارا کچھ کرنے سے آپ کو کچھ نہیں ملے گا، آپ کے دشمنوں کو اس کا بینیفٹ ملے گا۔ اپنے دشمنوں کو بینیفٹ دینا چاہتے ہیں تو کرتے جائیے۔ اگر آپ دشمنوں کو بینیفٹ ختم کرنا چاہتے ہیں تو اپنی فوج اور ان کے درمیان آ کے کھڑے ہو جائیے جس طرح آپ پہلے کھڑے ہوئے تھے۔ اس کے ساتھ میں گورنمنٹ کو بھی یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جو آرمی افسر کے ساتھ سعد رفیق صاحب کے بھائی کی پارٹی نے، سلمان رفیق اور ان کے بندوں نے جو کچھ کیا ہے، اس کا ازالہ خالی یہ نہیں ہے کہ آپ ان کو پکڑ لیں اور پھر ایک جو آپ نے وتیرہ باندھا ہوا کہ ملزموں کو جیل سے چھڑا کے پھر باہر بھیج دیں یا چھڑوا کے پھر آپ 2-4 دن میں فارغ کر لیں، ہم یہ برداشت نہیں کریں گے۔ ہمیں اس پہ اسپیڈی ٹرائل چاہیے اور اس کے اوپر جو بھی سزا بنتی ہے قانون کے مطابق ان سب لوگوں کی جنہوں نے یہ کام کیا، جو ان کے باسز ہیں اور جن کے بحث پہ انہوں نے یہ کام کیا، ہمیں سب ان کے خلاف ایکشن چاہیے۔ میں اس کے ساتھ ایک پی ٹی آئی کو پیغام دینا چاہتا ہوں۔ 3.5 سال یہ گورنمنٹ آپ کے ساتھ ہینڈز اینڈ گلوز کھڑی رہی ہے، بہت باتیں سنی ہیں، بہت گالیاں سنی ہیں اور بہت ڈسکریڈٹ ہوئے ہیں ہم، لیکن ابھی آپ کے ہی اگر ورکر فوج کے خلاف اس طرح کی نعرے بازی کریں گے اور ہمارا متعلق یہ باتیں کریں گے، ہمارے انسٹیٹیوشن کے متعلق یہ باتیں کریں گے، اس کے باوجود کہ ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہوئے تھے، تو آپ دیکھ لیں فوج کا morale کہاں پہ جائے گا۔ یہ دراڑ مت پیدا ہونے دیجیے۔ میں ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں عمران خان صاحب سے کہ آپ ویڈیو میسج دیں اپنے ورکرز کو کہ یہ چیز فوری طور پہ ختم کریں، جس کا فائدہ آپ کے دشمنوں کو، پاکستان کے دشمنوں کو ہو رہا ہے۔ فوج کھڑی ہوگی تو یہ ملک چلے گا، فوج کھڑی ہوگی تو عوام اس کے ساتھ چلیں گے، عوام کی اسٹرینتھ ملے گی تو فوج کو آکسیجن ملے گی، اس آکسیجن کو برقرار رہنے دیں۔ تھینک یو ویری مچ۔ انشاءاللہ تعالی اس کے بعد عمرے کے بعد آپ لوگوں سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔